हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक स्टोरी सुना रही हूँ। बिल्कुल रियल स्टोरी है, किस तरह से एक लड़की की ज़िंदगी बदल गई। और तो मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि आप लोग भी इस स्टोरी को ध्यान से सुने। पता नहीं किसकी स्टोरी, किसकी दास्तान हमारी ज़िंदगी को बदलने का ज़रिया बन जाए। तो चलें बताते हैं। मेरे पास एक लड़की का मैसेज आया, वो इंडिया से बाहर की थी। उसने मुझे बोला, "अपी मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ, बहुत गमज़दा हूँ, मुझसे अपनी तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं हो रही है।" तो मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ, आप मुझे पूरी डिटेल बताओ, तब मैं कुछ आपके लिए कर सकती हूँ। उसने मुझे बताया कि जिस लड़के से मैं बहुत प्यार करती थी, वो भी मुझसे प्यार करता था, लेकिन आज उसके घरवाले उसकी शादी कहीं और करवा रहे हैं और शादी में शायद 15-20 दिन बाकी थे। तो मैंने उसे, अब क्योंकि शादी के सिर्फ दिन इतने करीब रह गए, अब क्या हो सकता है। मैंने उसे उस टाइम समझाया। मैंने कहा, बेटा देखो, ज़िंदगी में कभी भी कुछ ऐसा होता है, अगर हो सकता है वो लड़का आपके लिए बेहतर ना हो और अल्लाह ने चाहा कि आपके लिए कुछ और अच्छा हो, तो आपको इस पे सब्र करना चाहिए। सब्र का अजर मिलेगा और आपके लिए कुछ अल्लाह पाक ज़रूर बहुत बेहतरीन करेंगे इंशाल्लाह। मैंने उसे बहुत मोटिवेट किया, बहुत गाइड किया, बहुत सारी चीज़ें समझाई। खैर, उस लड़की के दिमाग में उस टाइम कुछ समझ में आ गई बात, लेकिन चंद दिन के बाद फिर उसका मैसेज आया, यानी जिस दिन उस लड़के का निकाह था असल, उस दिन वो बहुत तड़प तड़प के रो रही थी कि अप्पी मैं क्या करूं, मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मैं नहीं जान सकती और मैं उसे दुआओं में मांग रही हूँ। मैंने बोला, बेटा उसकी शादी कहीं और हो रही है, आप उसे दुआओं में क्यों मांग रहे हो? तो कहने लगी, अप्पी मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानती, मैं उसके बिना नहीं रह सकती, मुझे उसे मांगना है दुआओं में। आप, मैं नहीं जानती, मैं अपने आप को मार लूंगी, वरना आप मुझे कुछ ऐसी दुआ बताएं कि वो मुझे मिल जाए। अब जब सामने वाला बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करता है ना, वो इस तरह के हालात पैदा करता है कि वो मर जाएगा, ये करेगा, इंसान क्या कर सकता है। क्योंकि एक तो वो दूर से थी, बहुत ज़्यादा, मतलब इंडिया से ही बाहर की थी। मैं उसे कोई तावीज़ वगैरह या कोई पड़ा हुआ दम किया हुआ पानी भी नहीं दे सकती थी कि उसके दिल को सुकून आ जाए। तो मैंने उससे फिर कहा, ठीक है एक काम करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कि इस्तग़फ़ार की इतनी बड़ी बरक़ात है कि जो भी बंदा, अल्लाह का बंदा जिस नीयत से पढ़ेगा और इस्तग़फ़ार जो बहुत ज़्यादा कसरत से पढ़ता है, उसकी हर तरह की जो ज़रूरतें वो अल्लाह पाक गैब से पूरी करते हैं। और जो उसके अंदर की तमन्नाएं हैं वो तक पूरी होने लगती हैं जब वो इंसान बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार करने वाला बन जाता है। तो मैंने उससे कहा, बेटा अगर तुम्हें सचमुच में ही एक चैलेंज लेना है अपनी ज़िंदगी में कि नहीं, मुझे जो अल्लाह से पाना है मुझे पाना है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो माँ और बाप की तरह है, अपने बंदों को तकलीफ़ में नहीं देख सकते, वो चीज़ भी देने पे कादिर हैं जो चीज़ हमारे लिए नामुमकिन है। तो मैंने उससे उस टाइम यही कहा कि आप इस्तग़फ़ार पढ़िए। हालाँकि मेरी नीयत में ये नहीं था बताना, कि क्योंकि उस लड़के का निकाह कहीं और हो रहा था, तो मैं नहीं चाह रही थी ये बताना कि वो मतलब अब उसे बिल्कुल डिमोटिवेट भी नहीं कर सकती थी। और दिल में मेरे ये था कि उसका तो निकाह हो रहा है, वो तो कैसे मिल सकता है। मैंने सोचा शायद हो सकता है कि वो इस्तग़फ़ार की बरकत से उसका दिल बदल जाए, मैंने इस नीयत से बताया। लेकिन क्योंकि उस लड़की की नीयत तो सिर्फ़ और सिर्फ़ ये थी कि ये मुझे मिल जाए। अब उस लड़की ने, ये समझ लीजिए, तहज्जुद स्टार्ट कर दी और इस्तग़फ़ार शुरू कर दी। उसने इतनी लातादाद इस्तग़फ़ार पढ़ी, इतनी लाताद इस्तग़फ़ार पढ़ी, और तहज्जुद में उसने दुआओं में माँगा। इतना दुआओं में माँगा, अल्लाह से इतना माँगा कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये मेरे लिए, खुद के लिए बहुत हैरत ज़दा रहने वाली बात है कि कुछ महीनों के बाद, यानी चंद महीने गुजरे होंगे, मेरे अभी भी याद है कि उसने मुझे दिसंबर में कांटेक्ट किया था। दिसंबर में उस लड़के का निकाह था और उसके बाद उसने मुझसे कई कुछ महीने के बाद कांटेक्ट किया और फिर मुझे बताया कि अब भी उस लड़के का तलाक हो रहा है। हालाँकि ये बहुत दुःख की बात है, अल्लाह पाक कभी किसी का घर ना टूटे, किसी की कोई तकलीफ़ ऐसी ना आए कि जिससे किसी का घर टूटे। लेकिन अब वो हो सकता है अल्लाह पाक की मर्ज़ी रही हो, लेकिन आप उसका एक मिरेकल देखिए कि उस लड़की ने इतनी इस्तग़फ़ार की, तहज्जुद की दुआओं में, यानी कि दुआओं की पावर और मिरेकल देखिए, जो नामुमकिन चीज़ थी वो हो गई। और उस लड़के का वहाँ से डिवोर्स हुआ और साथ में कुछ हालात बने कि वो लड़की, जहाँ पे उसकी शादी हुई थी उस लड़के की, कुछ वो थोड़े ज़्यादा लालची लोग थे और बहुत ज़्यादा पैसे का, मतलब उन्होंने
کچھ جو بھی ریزن رہا ہے خیر، لیکن اس لڑکے کی اس سے طلاق ہوئی، اور اس لڑکے کے گھر والوں نے باقاعدہ رشتہ اس لڑکی سے ڈال دیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی بیٹی کو لینا چاہتے ہیں۔ تو جب رشتہ ڈال دیا تب میرے پاس اس لڑکی کی کال آئی کہ اپی آپ جو ہے نا آپ کی دعاؤں سے اس لڑکے کا رشتہ میرے گھر آ گیا ہے۔ میرے خود کے لیے بھی بہت حیرت کی بات تھی کہ ایسا ممکن ہی نہیں لگ رہا تھا، لیکن اس لڑکی نے استغفار کی برکت سے اور تہجد کی برکت سے اللہ سے منوا لیا، جو تقدیر میں تھا بھی نہیں شاید۔ کئی بار کہتے ہیں نا، لوگ کہتے ہیں کہ نہیں تقدیر میں نہیں ہے، نہیں مل سکتا، تو سب کچھ مل جاتا ہے اگر اللہ سے سچی توکل اور سچی لو لگائی جائے۔ جب ہم اللہ سے بہت سچے دل سے مانگتے ہیں نا، میرا رب العالمین بڑا غفور الرحیم ہے، وہ سب کچھ عطا کر دینے پہ قادر ہے۔ یہ کائنات، پوری کائنات چلانے والا ہی اللہ پاک ہے، تو سب اسی کے ہاتھ ہے۔ اس کی تہجد کی تڑپتی دعاؤں نے، اس کے آنسوؤں نے اللہ سے اپنی تقدیر بدلوا لی۔ آپ یہ دیکھیے کہ اس لڑکی کا دسمبر میں میرے پاس فرسٹ میسج آیا تھا، اور نیکسٹ نیو ایئر پہ اس لڑکی کا اس لڑکے کے ساتھ شادی تھی، الحمدللہ۔ یعنی اتنے سے ٹائم کے اندر ایک تقدیریں بدل گئیں، سب کچھ ہی تو بدل دیا اللہ رب العالمین نے، صرف استغفار کی برکت سے۔ اور یہ استغفار کی برکت اس قدر پاورفل ہے، اتنے ہزاروں ہزار قصے ہیں کہ آپ اپنی زندگی بدلوا سکتے ہیں۔ تو جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی زندگیاں بدلیں، ان کی زندگی میں کوئی ایسے حالات ہیں، کوئی ایسی مشکل پریشانیاں ہیں، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہماری مشکل پریشانیاں ختم ہوں اور ہماری زندگی میں بھی کوئی بدلاؤ آئے، تو وہ اپنے آپ ایک استغفار کا چیلنج لیں۔ ہر روز آپ استغفار کریں، اور درود پاک کی تسبیح لگا لیں صبح اور شام ایک ایک، اور ساتھ میں استغفار کثرت سے، مطلب آپ یہ سمجھ لیجئے کہ آپ صرف دن بھر کے اپنے کام کے علاوہ استغفار جب کریں، اس طرح سے کریں اپنے اللہ کے سامنے سارے گناہوں پہ شرمندہ ہوگے کہ اللہ ہم تو بہت گناہ گار ہیں، ہم نے اپنی زندگی سب کچھ نافرمانیوں میں بتائی ہے، لیکن تو ماں اور باپ جیسا ہے نا، کہ بچہ کتنا بھی نافرمان ہو، کتنا بھی برا ہو، لیکن جب وہ ماں کے سامنے آ کے بولتا ہے نا کہ ماں مجھے یہ چاہیے، تو ماں کیسی بھی، کتنی بھی پتھر دل ہو، کتنی بھی سخت دل ہو، لیکن وہ اپنے بچے کی جب روتے ہوئے وہ اپنی تمنا اپنی ماں کے سامنے کرتا ہے، تو وہ کبھی بھی اسے خالی نہیں جانے دیتی۔ وہ تو پھر بھی 70 ماں سے زیادہ پیار کرنے والا غفور الرحیم ہے۔ تو آپ استغفار کی برکت سے اپنی زندگی کو بدلوائیں، اپنی زندگی میں ایک چیلنج لیں، نہیں ہمیں استغفار لگانی ہے، ہمیں اللہ سے اپنی زندگیوں کو بدلوانا ہے۔ لیکن یہ چیز دھیان رکھیے گا کہ اگر آپ کی زندگی سے کسی کو اللہ پاک نے نکالا ہے تو وہ ضرور کسی نہ کسی بہترائی کے لیے ہے۔ تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ کسی کی شادی کہیں اور ہو گئی، لڑکوں کی یا لڑکیوں کی، اور اب آپ استغفار پڑھنے لگ جائیں، نہیں اللہ پاک اب وہ اس کا وہاں سے رشتہ ٹوٹے یا طلاق ہو یا مجھے مل جائے، ایسا کبھی مت کیجئے گا، کیونکہ الٹی پڑ جاتی ہے۔ کیونکہ یہ تو میں نے بتا دیا ہے آپ کو کہ وہ لڑکی کو وہ لڑکا مل گیا، لیکن آپ کو پتہ ہے کیا ہے اس کا ایک اور اپوزٹ وہ ہے کہ اس کی زندگی میں وہ لڑکا بڑا تکلیف دے رہا ہے اسے۔ یہ بھی میرے پاس اس کے بعد میں کانٹیکٹ اس نے کیا، اب بھی مجھے پریشانیاں ہیں، پھر اس کا میں نے سولیوشن بتایا ہے۔ یاد رکھنا، جو چیز اللہ ہماری زندگی سے دور کرتے ہیں اس میں ہمارے لیے بہت بڑی بہترائی ہوتی ہے۔ تب آپ جب کوئی چیز ہم سے دور ہوئی ہے نا، تو آپ ایک کام کریں، ہمارا دل تڑپ رہا ہے، بے چین ہے، ہمیں سکون نہیں آ رہا، استغفار لگاؤ، اپنی پرانی تمام غلطیوں کے لیے استغفار کرو، اور اللہ سے یہ کہو رب العالمین میری نظر میں وہ بہتر تھا، وہ کھو گیا ہے مجھ سے، دور ہو گیا ہے، تو مجھے بہترین عطا کر دے۔ آپ کو اتنا بہترین زندگی میں جو ساتھی عطا ہوگا، یا آپ جس چیز کے لیے استغفار کر رہے ہیں اتنا بہترین عطا ہوگا کہ آپ کی سوچ سے بھی بڑھ کے ہوگا۔ تب آپ کو پتہ چلے گا میرا اللہ کتنا غفور الرحیم ہے۔ تو آپ بھی اپنی زندگی کو بدلوائیں، استغفار کا چیلنج لیں، 1.25 استغفار آپ لگا لیں۔ استغفار بہت ساری استغفار ہیں جو آپ کر سکتے ہیں، اور بہت ساری بابرکت ایسی استغفار ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں گی۔ ایک استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ بہت بابرکت استغفار میں نے اب تک پائی ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے اس استغفار کو پڑھ کر اپنی زندگی کو بدلوا سکتا ہے، انشاءاللہ میرا رب العالمین سب کی زندگیوں کو بدلنے پہ قادر ہے، وہ بھی دینے پہ قادر ہے جو ہم ناممکن سوچتے ہیں۔